ہے کہ बनु इसराइल बछड़े की पूजा करने लगे थे, यानी बछड़े को वो मुकद्दस मानते थे, इसीलिए उनसे बछड़ा या गाय ज़बह करवाई गई है। जैसे हिंदू गाय को मुकद्दस मानते हैं और उसकी पूजा करते हैं गाय की, और उसको गौ माता कहते हैं, इस तरह बनु इसराइल के यहाँ भी जू परस्ती का, गाय परस्ती का दौर दौरा था, और उसके खात्मे के लिए अल्लाह ताला ने उनको ये हुक्म दिया कि वो गाय को ज़बह करें। तो जब गाय ज़बह करने का हुक्म दिया गया तो उन्होंने बेजा सवाल करने शुरू कर दिए मूसा अलैहिस्सलाम से। गाय कैसी होनी चाहिए, उसका रंग कैसा हो, उसकी उम्र क्या हो, वो कैसी हो, वो शक्ल में कैसी हो। ये जाए कि वो उस गाय को ज़बह करके उसका गोश्त जो है उसके साथ लगा देते, उन्होंने हुज्जतें करनी शुरू कर दी। और वो कौम जो हुज्जतें करती है, हुज्जतों से काम लेती है, अल्लाह के दीन के मामले में और शरीयत के मामले में उन लोगों के साथ ऐसा ही होगा। तो ये उन लोगों का भी आराम से तो उन लोगों ने जब जब उन लोगों ने इस चीज को मजाक बनाना शुरू कर दिया, तो अल्लाह ताला ने उनके लिए ये किस तरह से तकल्लुफ में उनको डाला, अजाब में मजीद उनको डाला, इसका जिक्र हो रहा है। वइज़ क़ाल मूसा लिक़ौमिही, और जब क़ाल मूसा, मूसा ने कहा लिक़ौमिही, अपनी कौम, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, यअमुरुकुम, तुमको हुक्म देता है, यअमुरु हुक्म देता है, कुम तुमको, अन तज़बहू, कि तुम ज़बह करो, अन तज़बहू, कि तुम ज़बह करो, बकरतन, गाय को। और जब मूसा ने कहा अपनी कौम को कि बेशक अल्लाह ताला यअमुरुकुम, तुमको हुक्म देता है, अन तज़बहू, कि तुम ज़बह करो, बकरतन, गाय को। कालू, तो उन्होंने कहा, अतत्तखिज़ुना, अतत्तखिज़ु, क्या तू लेता है, पकड़ता है। इत्तखज़ा का मतलब होता है पकड़ना, लेना। अतत्तखिज़ुना, क्या तू हम लेता है, हुज़ुवन, मजाक के तौर पर, तहज़ी करना, किसी का मजाक उड़ाना। हुज़वन, हुज़वन को होता है मजाक बनाना, किसी का तमस्खुर करना, किसी का मजाक उड़ाना। कालू, क्या उन्होंने कहा, क्या तत्तखिज़ु, तू बनाता है, हुज़ुवन, ना हमारा, हुज़ुवन, मजाक, क्या तू हमें मजाक के तौर पर लेता है, क्या तू हमारा मजाक बनाता है। काल, हज़रत मूसा ने कहा, अऊज़ु बिल्लाही, अऊज़ु, मैं पनाह लेता हूँ, बिल्लाह की, अन अकूना, कि मैं हो जाऊं, मिनल जाहिलीन, जाहिलों में से। हज़रत मूसा ने कहा कि मैं इस बात की अल्लाह से पनाह मांगता हूं कि मैं जाहिलों में से हो जाऊं, यानी कि शरीयत के मामले में, दीन के मामले में मजाक उड़ाना जाहिलों का काम है। जब उन्होंने कहा कि तू हमारा मजाक बनाता है कि गाय हम ज़बह करें, कि कातिल को पकड़ने के लिए हम गाय ज़बह करें, ये मजाक हमारा बना रहा है। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फरमाने लगे कि मैं इस चीज से अल्लाह की पनाह मांगता हूं कि मैं जाहिल हो जाऊं और जाहिलों जैसा काम करूं, क्योंकि शरीयत के मामले में मजाक उड़ाना तो जाहिलों का काम है। कालू दुअ लना, वो फिर कहने लगे, कालू, उन्होंने कहा बनु इसराइल, उदू, तो अपने रब, लाना, उदू, तो दुआ कर, लाना, हमारे लिए, रब्बा का, अपने रब से, तो अपने रब से हमारे लिए दुआ कर, युबय्यिन लना, कि वो वाजे करे हमारे लिए, युबय्यिन, कि वो वाजे करे, लना, हमारे लिए, माहिया, कि वो कैसी हो, माहिया, माँ कैसी, हिया वो, गाय है। तो अपने रब से अब ये दुआ कर, उससे पूछ, अल्लाह से दुआ करके,
کہ اللہ ہمیں واضح کر دے کہ وہ کیسی ہو، یبین لنا، کہ وہ واضح کرے ہمارے لیے، ما ہیا، کہ وہ کیسی ہے، وہ گائے جو ہے وہ کیسی ہونی چاہیے، اس کی کوئی تفصیل بتائے۔ اب جیسے جیسے وہ پوچھتے گیا اللہ تعالیٰ بتاتا گیا اور تکلف کو ڈالتا گیا۔ قال، تو موسیٰ علیہ السلام کو ان کو کہا، انہو یقول، کہ بے شک وہ کہتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، انہا، بے شک وہ، بقرۃ، گائے ہے، لا فارض، جو بوڑھی نہ ہو، ولا بکر، اور نہ ہی بہت زیادہ بچڑی ہو۔ بکر ہوتا ہے نوجوان، بالکل جو ابتدائی ایج میں ہوتا ہے اس کو بکر کہتے ہیں۔ لا فارض، نہ وہ گائے بوڑھی ہو، ولا بکر، اور نہ بالکل نوجوان، بالکل بچڑی ہو۔ عوان بین ذالک، عوان درمیان میں ہو، بین ذالک، اس کے درمیان میں ہو، یعنی کہ نہ بوڑھی ہو اور نہ بالکل بچڑی ہو، بلکہ اس کے درمیان میں کیا ہوگا، پوری نوجوان گائے ہو۔ عوان درمیان میں ہو، بین ذالک، اس کے درمیان درمیان ہو، یعنی بھرپور گائے ہوئے۔ ففعلوا، پس تم کر گزرو، پس افعلوا، تم کر گزرو، ما تؤمرون، جو تمہیں حکم دیا گیا ہے، پس تم وہ کر گزرو جس کا تم کو حکم دیا گیا ہے۔ قالو، انہوں نے کہا، ادع لنا، اپنے رب سے دعا کر، اپنے رب سے دعا کر، یبین، کہ وہ واضح کرے، لانا، ہمارے لیے، ما لونو، اس کا رنگ کیا ہے۔ اب بے وقوف چاہیے جائے کہ اس گائے نوجوان گائے کو پکڑ کر ذبح کر دیتے، پھر وہ سوال کرنے لگے۔ ادع لنا ربک، اپنے رب سے دعا کر، یبین لنا، کہ وہ واضح کرے، ما لونو، اس کا رنگ کیسا ہونا چاہیے۔ اب اللہ تعالیٰ کو سے پھر موسیٰ علیہ السلام نے یہ سوال کیا اور وہی آئی۔ قال انہ یقول، موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اللہ کہتا ہے، انہا بقرۃ صفراء، کہ وہ زرد رنگ کی گائے ہو، وہ زرد رنگ کی، صفراء، زرد رنگ کی گائے ہو۔ فاقع لونها، اس کا فاقع لونها، فاقع شوخ ہو، لون اس کا رنگ، اس کا رنگ شوخ ہو۔ اب زرد رنگ کی گائے جو ہے بہت کم ہوتی ہے، اب بھی زرد رنگ کی گائے جو ہے، جو چمکدار زرد رنگ ہے، یہ کم ہوتا ہے، بہت کم ہوتا ہے، ریئر ہوتا ہے، اس لیے اب ان کو تکلف تکلیف میں ڈالا جا رہا ہے۔ کیوں کیوں لونها، تیز شوخ کا رنگ، رسول الناظرین، اور وہ خوش کرتا ہو دیکھنے والوں کے لیے، یعنی وہ ایسی چمکدار ہو کہ دیکھنے والوں کو خوش کرتا ہو، یعنی خوبصورت جو ہے رنگ اعتبار سے۔ قالو، کہنے لگے، ادع لنا ربک، دعا کر اپنے رب سے، پھر کہنے لگے اپنے رب سے پوچھ، یبین لنا، کہ وہ ہمارے لیے واضح، ما ہی، وہ کیسی ہونی چاہیے، ہمیں سمجھ نہیں آ رہی۔ یہ جا کے پھر بھی گائے ڈھونڈ لیتے، پھر سوال پہ سوال۔ ان البقرہ تشابہ علینا، بے شک وہ جو گائے ہے، وہ اب ہمیں اس کا کچھ اشتباہ شبہ پڑ گیا ہے۔ ان البقرہ تشابہ علینا، ہمیں اس کے متعلق کچھ اشتباہ پڑ گیا، شبہ پڑ گیا ہے، مطلب جو باتیں کہی ہیں اس میں واضح بات نہیں ابھی ہمارا ہمیں ہو رہی، کوئی شبہ پڑ گیا ہمیں۔ وَإِنَّا إِن شَاءَ اللَّهُ لَمُهْتَدُونَ، اور بے شک ہم جو ہیں، انشاءاللہ، اگر اللہ نے چاہا تو لَمُهْتَدُونَ، ہمیں راستہ مل جائے گا، ہمیں ہدایت مل جائے گی، کہ وہ گائے جو ہے اگر اللہ بیان کر دے گا تو ہمیں ہدایت مل جائے گی، ہمیں یہ معلوم ہو جائے گا کہ وہ کون سی گائے ہے جس کو ہم نے ذبح کرنا۔ لَمُهْتَدُونَ، ہم راستہ پانے والے ہو جائیں گے، ہم ہدایت یافتہ ہو جائیں گے۔ قال، موسیٰ علیہ السلام، انہ یقول، موسیٰ علیہ السلام نے کہا،
کہ بے شک اللہ تعالیٰ کہتا ہے انہا بقرۃ، وہ گائے ایسی ہے، لا ذلول، نہ تو وہ جوتی ہوئی ہو، ذلول اس سے خدمت، ذلہ ذلت بھی لفظ اسی سے ہے، لا ذلول نہ اس سے خدمت لی گئی ہو، تثیر الارض کہ وہ زمین کو پھاڑے، تثیر الارض کہ وہ زمین کو پھاڑے، یعنی زمین جو ہے ہل چلاتے ہیں نا تو زمین کو کھودا جاتا ہے نا، پھاڑا جاتا ہے ہل چلاتے ہوئے، یعنی نہ اس نے ہل چلائے ہو نہ زمین کو پھاڑا ہو، یعنی نہ اس نے ہل چلائے ہو، ولا تسقي الحرث اور نہ اس نے کھیتی کو پانی دیا ہو۔ تو فقط انسان جو ہیں وہ بنی اسرائیل کھیتی باڑی کرنے لگے تھے، جیسا کہ آپ نے پڑھا نا پیچھے کہ جب وہ بستیوں میں اتر گئے اور وہ زراعت کرنے لگے، کھیتی باڑی کرنے لگے، تو کہا جا رہا ہے کہ نہ وہ گائے ایسی ہو کہ نہ ہی اس سے کھیتی باڑی کی گئی ہو، نہ ہی اس سے زمین کو پانی دیا گیا ہو کہ کنویں پہ وہ جوتی گئی ہو، کنویں پہ پانی نکالنے کے لیے اس کو جوتا گیا ہو، یعنی وہ بالکل صحیح سلامت ہو، اس نے محنت بھی نہ کی ہو اس گائے، مسلمت وہ صحیح سلامت ہو، لا شیعت فیہا اس میں کوئی عیب نہ ہو، شیعت عیب اس میں کوئی کسی قسم کا عیب بھی نہ ہو۔ قالو اب اتنی باتیں تفصیل کے بعد کریں گے، قالو انہوں نے کہا الآن اب، جئت بالحق اب تو حق بات پر آیا ہے، اب تو نے حق واضح کیا ہے، موسیٰ علیہ السلام کو جئت بالحق اب تو حق بات لے کر آیا ہے، فذبحوها بس ایسی گائے پورے تکلف کے ساتھ اس نے ڈھونڈی انہوں نے، فذبحوها اس کو انہوں نے ذبح کیا، وما كادوا يفعلون اور وہ ایسا کرنے والے پھر بھی نہیں تھے، جبرن انہوں نے کیا، وما كادوا يفعلون ایسا کرنے معلوم ہوتا تھا کہ ایسا وہ کر نہیں گزرے۔ یہ ہمارے 71 جو ہے آیات میں ہے اسٹوڈینٹس، ان آیات 70 آیتوں میں سے ان 71 آیات میں ہی آپ کا ٹیسٹ ہوگا انشاءاللہ فائنل کا۔ جی حسن ستی ذرا آپ اپنے مائک کو آن کریں۔ جی سر۔ ایسن یہ بتائیے گا کہ آپ کا جو فائنل ہے یہ کب ہو رہا ہے، کوئی ہے شیڈول آیا؟ سر جو پرانا شیڈیول دیا تھا نا مڈ سے پہلے اس کے مطابق جو ہے اپریل کے پہلے ویک میں تھا، تو ابھی انہوں نے ایک ویک ایکسٹینڈ کر دی ہے، ایک آگے چلا گیا ہے۔ جی اس پیر سے ہونے تھے فائنل، اب ایک ویک اس پیر سے ایکسٹینڈ ہو ہونے گیا۔ تھے لیکن اب ظاہر ہے اب آگے جا کر دیکھیں گے کہ ظاہر ہے آن لائن تو ہونے نہیں ہے، یہ مسئلہ ہے نا۔ اب سر اب ان کا نیا شیڈیول ابھی تک کوئی میٹنگ وغیرہ نہیں ہوئی پیپر سے متعلق۔ اس کو ہم کنٹینیو رکھیں گے، ٹھیک ہے کنٹینیو رکھیں گے۔ جی آگے تھوڑا سا ہم آیات پڑھتے ہیں، پھر اس کا انشاءاللہ پیپر کے حوالے سے میں اس کے گائیڈ جب ایک ہفتہ لاسٹ ویک ہوگا اس میں تو انشاءاللہ گائیڈ آپ کو کر دوں گا۔ اس میں اگلی ہم 9 آیات مزید پڑھتے ہیں۔ وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا جب تم نے ایک نفس کو قتل کیا، جان کو قتل کیا، وَإِذْ قَتَلْتُمْ اور جب تم نے قتل کیا، نفسًا ایک جان کو، فَادَّرَأْتُمْ اور تم جھگڑنے لگے فیہا اس کے بارے میں، فَادَّرَأْتُمْ اور تم جھگڑنے لگے فیہا اس کے بارے میں، اس جان کے بارے میں کہ کس نے قتل کیا، واللہ مخرج ما کنتم تکتمون واللہ اور اللہ تعالی مخرج نکالنے والا ہے ما کنتم تکتمون جو تم چھپاتے تھے، جو تم چھپاتے تھے اللہ تعالی اس کو نکالنے والا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ اس کو واضح کرنے والا ہے۔ مخرج واللہ مخرج اللہ تعالیٰ نکالنے والا ہے ما کنتم جو تم تھے تکتمون چھپاتے، جو تم چھپاتے تھے اللہ تعالیٰ اس کو ظاہر کرنے والا ہے۔ فَقُلْنَا پس ہم نے کہا اضربوہ پس اس کو مارو،
किसको मारो? इसके एक हिस्से को, गोश्त को जो गाय ज़बा की है। फकुल्ना हमने कहा इज़रिबू, इसको मारो, इसके एक हिस्से को छुओ, बिबाज़िहा, इसके एक बाद हिस्से से, इसके बाद हिस्से से को, यानी इसके बाद लोथड़े या टुकड़े को, गोश्त को उस मुर्दा के साथ मस करो। कज़ालिका, इसी तरह से, युह्यिल्लाहु, अल्लाह जिंदा करता है, अल-मौता, मुर्दों को। यानी बस बनु इस्राइल को कहा जा रहा है तुमने मौजज़ा देख लिया ना कि अल्लाह ने उस मकतूल को गोश्त का लोथड़ा लगाने से जिंदा कर दिया। ये बात, इस बात का बनु इस्राइल को कहा जा रहा है, ये सबूत है कि अल्लाह ताला मुर्दों को, तमाम मुर्दों को इस तरह से जिंदा करेगा। वयुरीकुम, और दिखाता है तुमको, युरी दिखाता है अल्लाह ताला तुमको, आयात ही, अपनी निशानियां। आयात जो होता है, आयत, आयत क्या होती है? निशानी। आयात ही, अपनी निशानियां। लअल्लकुम, ताकि, या शायद कि तुम, ताकिलून, तुम्हें अकल आई, शायद कि तुम अकल पकड़ो, शायद कि तुम अकल हासिल करो। सुम्मा, फिर क्या हुआ? ये बात तो इबरत के लिए थी, और जब मुर्दा बोल पड़ा और ये सब कुछ हुआ, तो तुमने बजाय इसके कि अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा करते और तुम पहले मोजज़ात की तरह ये मोजज़ा देखकर रूबरदानी कर गए, और ये मोजज़ा देखने के बाद तुम्हारे दिल जो है वो सख्त हो गए। सुम्मा कसत, फिर सख्त हो गए, कुलूबुकुम, तुम्हारे दिल, मिन बअदि ज़ालिका, इसके बाद, फाहिया, बस ये जो दिल है, ये क्या है? ये दिल जो है, फाहिया, हिया की जमीन की तरह दिल, फाहिया, बस ये जो दिल है, का, की तरह है, अल हिजारा, पत्थर की तरह होते हैं। बाद लोगों के दिल पत्थर से भी सख्त है। फाहिया, बस ये दिल जो है, कल हिजारा, पत्थर की मानिंद है, और अशद्दु क़स्वतन, या उससे भी ज्यादा, शद्दो शदीद, या उससे भी ज्यादा शदीद तरीन सख्त है, या उससे भी ज्यादा शदीद है। क़स्वतन, सख्ती में, उससे ज्यादा सख्ती में शदीद है, पत्थर से भी ज्यादा। बाद दिल ऐसी होती हैं, नरम होते हैं, जब वो देखते हैं कोई चीज और उसको कबूल कर लेते हैं और हदायत का जरिया बन जाता है। लेकिन जो सख्त दिल लोग होते हैं, वो अल्लाह ताला की निशानियों को भी देखकर इबरत नहीं पकड़ते। व इन्न मिनल हिजारती, बेशक बहुत से पत्थर हैं, क्योंकि पत्थर भी इतना सख्त नहीं होता। इन्न मिनल हिजारती, बेशक पत्थरों में से है, लमा, बस जो, या तफज्जरु, फट जाते हैं, मिनहु, उनमें से, अल अनहार, नहरें, बस बहुत से पत्थर हैं जिनमें से, या तफज्जरु, जो फट जाते हैं, उनसे नहरें बह निकलती हैं, चश्मे बह निकलते हैं। अनहार, नहर की जमा है, और नहर जो होता है अरबी में, ये बड़ा वसी है। समंदर को, दरिया को भी नहर कहा जाता है, समंदर को बहर कहा जाता है, और दरिया जो होता है उसको नहर कहा जाता है। और जो छोटी स्ट्रीम है या चश्मा है, उसको भी नहर, उसके लिए भी लफ्ज़ इस्तेमाल होता है अरबी में। तो अनहार से मुराद है चश्मे। बस बहुत से पत्थर हैं जिनसे यतफज्जरु, फूट पड़ते हैं, मिनहु, उसमें से, अल अनहार, चश्मे, यानी उनमें भी सी, आपकी आंखों में दिल, बंदा जो इंसान है वो इतना सख्त होता है, उसके दिल जो है वो सीता नहीं है, और उसकी आंखों से आंसू नहीं बहते। जबकि पत्थर भी बात हैं कि उनमें से यतफज्जरु मिनल अनहार, उसमें चश्मे फूट पड़ते हैं। व इन्न मिनहा, बेशक उस पत्थरों में से हैं, लमा यशक्ककु, जिनमें शक हो जाता है, फट पड़ता है, जो फट जाते हैं अल्लाह के खौफ से। फयखरुजु मिनहुल माउ, और उनसे पानी निकल पड़ता है। बहुत से चश्मे ऐसे हैं जो फट जाते हैं, वही फयखरुजु, पस उनमें से निकलता है, अलमाउ, पानी, उनमें पानी बह निकलता है। व इन्न मिनहा, और उनमें से, पत्थरों में से है, लमा यहबितु, जो गिर जाते हैं, जो ढह पड़ते हैं, मिन खशियतिल्लाह,
اللہ ताला की खशियत से, अल्लाह के खौफ से वो गिर जाते हैं। वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामलून, वमल्लाहु पस अल्लाह ताला जो है नहीं है, वमल्लाहु नहीं अल्लाह ताला बिगाफिल, गाफिल नहीं है, अम्मा तामलून जो तुम करते हो, जो तुम कर रहे हो अल्लाह ताला उससे गाफिल नहीं है। अल्लाह ताला हर एक चीज को देख और जान रहे हैं। अफततमऊन अन युमिनु लकुम वक़द कान फरीकुम मिनहुम यसमऊन कलाम अल्लाहि सुम्मा युहर्रिफूनहु मिन बादि मा अकलूहु व हम यअलमून। अफततमऊन, ये अब मोमिनों को, मुसलमानों को मुखातिब किया जा रहा है। मदीना में जो मुसलमान हैं वो ये तमा रखते हैं ना कि ये मुनाफिकीन और ये जो यहूदी हैं ये ईमान ले आएंगे। तो अल्लाह ताला फरमा रहे आफा ततमाउना, क्या तुम तमा रखते हो, तुम इस बात पे तवक्को रखते हो अन युमिनु कि वो ईमान ले आए लकुम तुम्हारे लिए, कि तुम्हारे कहने पर ये लोग यहूदी जो हैं ये और मुनाफिक लोग जो हैं ये ईमान ले आएंगे। वक़द काना फरीकुम मिनहुम, वक़द काना और था, फरीकुन एक फरीक, एक ग्रुप, मिनहुम उनमें से, इनमें से एक ग्रुप जो यहूदियों में से एक ग्रुप जो है वो ऐसा था, यस्माऊना वो सुनता था, कलाम अल्लाह है, अल्लाह का कलाम। जबकि इन लोगों का तो ये शिवा रहा है कि ये जो हैं ये पहले अल्लाह ताला का पहले भी कलाम सुन चुके हैं। इनमें से एक ग्रुप जो है इनके उलमा का, वो अल्लाह ताला का कलाम सुनता था, सुम्मा युहर्रिफूनहु, फिर उसमें तारीफ कर देता था, फिर उसको बदल देता था अपनी मर्जी से। मिन बादि मा अकलूहु, उसको समझने के बाद, यानी उलमा का ये काम था कि उसको समझने के बाद यहूदियों के जो उलमा थे वो अल्लाह के कलाम को बदल देते थे। वहम यअलमून, जबकि वो उसको जानते थे, जानते बूझते हुए ऐसा करते थे। और उनका क्या था, वइज़ा, और जब लकुल्लज़ीना, वो मिलते हैं अल्लज़ीना आमनू, जो ईमान लाए, क़ालू आमन्ना, वो कहते हैं हम ईमान लाए। वइज़ा खला बाज़ुहुम इला बाज़, लेकिन जब वो खलवत में होते हैं उनमें से बाज़ुहुम, उनमें से बाज़ लोग, इला बाज़, बाज़ों के, जब इज़ा खला बाज़ुहुम, जब उनमें से खलवत में होते हैं बाज़ों के, यानी बाज़ लोग एक दूसरे की खलवत में होते हैं, तन्हाई में होते हैं एक दूसरे के साथ, कालू, वो कहते हैं अतुहद्दिसूनहुम, क्या तुम बयान करते हो उनको, बिमा फतहल्लाहु अलैकुम, जो अल्लाह ताला ने तुम पर खोल रखा है। यानी वो यहूदियों को उलमा कहते हैं कि तुम मुसलमानों को ऐसी बातें बताते हो जो अल्लाह ने तुम पर ही खोल रखी हैं, यानी पहले तौरात में अल्लाह ताला ने जो बयान की है वो मुसलमानों को क्यों बताते हो। उसमें ये बात भी है ना तौरात में कि एक नबी आएगा आखिर ज़माना में, तो वो एक दूसरे को कहते थे, जब एक दूसरे के साथ मिलते तन्हाई में होते तो कहते हैं बेवकूफों को, तुम मुसलमानों को ऐसी बातें क्यों बताते हैं, उनसे छुपाया करो। वइज़ा लकुल्लज़ीना आमनू क़ालू आमन्ना वइज़ा खला बाज़ुहुम इला बाज़िन क़ालू अतुहद्दिसूनहुम बिमा फतहल्लाहु अलैकुम, तो वो कहते हैं कि तुम क्यों बयान करते हो, बिमा फतहल्लाहु अलैकुम, जो अल्लाह ताला ने तुम पर खोल रखा है, लियुहाजुकुम बिही, ताकि हुज्जत कायम करें मुसलमान जो हैं तुम पर, ताकि मुसलमान तुम पर तुम्हारे साथ हुज्जत करें, दलील दें। तुम जो बात बयान कर देते हो मुसलमानों को कि हमारी तौरात में क्या है, जब तुम ये खुफिया बातें उनको बताते हो तो मुसलमान तो फिर उससे हुज्जत लेते हैं कि देखो तुम्हारी तौरात में ये बात लिखी है। लियुहाजुकुम बिही इंद रब्बिकुम, ताकि वो तुम्हारे रब के पास ये तुम्हारे लिए हुज्जत और दलील कायम करे। अफला ताकिलून, क्या तुम्हें अकल नहीं है इस बात की कि ये काम न किया करो। अवला यअलमून अन्नल्लाह यअलमु मा युसिर्रून व मा युअलिनून, अवला, क्या नहीं इनको मालूम है, यअलमून, वो जानते नहीं है यहूदी, अन्नल्लाह, के बेशक अल्लाह ताला, यअलमु, जानता है, मा युसिर्रून, जो ये छुपाते हैं, व मा युअलिनून, और जो ये ऐलान करते हैं, अल्लाह ताला तो सब जानने वाला है।
وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ، اور ان میں سے کچھ لوگ امی ہیں، ان پڑھ ہیں۔ امی کون کن کو کہا گیا ہے؟ امی وہ لوگ تھے جو عرب تھے، یہودیوں کے علاوہ باقی تو عرب امی تھے۔ یہودی اپنے آپ کو پڑھا لکھا گیا، ان کے پاس کتاب تھی۔ وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ، اور ان میں سے کچھ امی ہیں، لا یعلمون الکتاب، جو کتاب کا علم نہیں رکھتے، الا امانیہ، مگر ان کی اپنی خواہشیں ہیں۔ ان کے پاس کتاب تو کوئی نہیں، نہ کوئی نبی ہے، جیسے یہودیوں کے پاس موسیٰ علیہ السلام کی نبی موسیٰ علیہ السلام کو مانتے تھے، ان کے پاس کتاب تورات تھی۔ تو یہ باقی جو عرب کے لوگ امی ہیں، ان کے پاس نبی بھی کوئی کسی نبوت پر ایمان نہیں رکھتے، اور نہ ہی کسی کوئی کتاب ہے ان کے پاس، مگر کیا ہے؟ الا امانیہ، مگر ان کی اپنی کچھ خواہشات ہیں، امانیہ کچھ خواہشات ہیں۔ وَإِنْهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ، بس یہ لوگ جو ہیں یہ صرف ظن کیے ہوئے ہیں، گمان کیے ہوئے چیزوں کو ٹمٹیاں مارتے ہیں۔ کتاب کا اور کچھ امیدیں ہیں، اور وہم و گمان پہ چلے جا رہے ہیں۔ وَإِنْهُمْ، وہ پس وہ ہے، إِلَّا يَظُنُّونَ، کیے جا رہے ہیں، وہم و گمان پر اپنی زندگی گزار رہے ہیں۔ صدق اللہ العظیم۔ اس کے بعد ہم انشاءاللہ نیکسٹ 79 سے شروع کریں گے نیکسٹ ویک کو۔ ٹھیک ہے اسٹوڈینٹ، یہ سب ان کی ذرا حاضری لے لیں۔ احسن ستی، کیسن آواز آ رہی ہے؟ جی سر آواز آ رہی ہے، وہ میرا ہینڈ فری کا مائک نہیں کام کر رہا، وہ لیپ ٹاپ کا وہ ٹچ پیڈ بھی کام نہیں کر رہا صحیح طرح۔ ابھی دونوں اچھا ٹھیک ہے، آپ جی آپ ایسا کریں کہ حاضری لے لیں سب سے، مجھے سینڈ کر دیں۔ ٹھیک ہے سر، اوکے اوکے۔